बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दुरूद तंजीना का तेज़ तरीन अमल और मुजर्रब वजीफ़ा आज हम आपके साथ बयान करेंगे और इंशाअल्लाह ताला इस दरूद पाक के सदके अल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलों को आप पर आसान कर देगा, क्योंकि दरूद तंजीना एक इंतहाई तेज़ तरीन और पुरअसर अमल है कि इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलें और परेशानियाँ इस दरूद पाक के पढ़ने से ख़त्म हो जाएंगी। देखें, कोई भी अगर आप अमल करते हैं, कोई भी वजीफ़ा करते हैं अपनी किसी भी दुनियावी मकासद को पूरा करने के लिए, जायज़ मकासद को, तो उसके लिए आपका ईमान और यकीन कामिल होना बहुत ज़रूरी है। जिस अमल को आप जितना भी खलूस नीयत के साथ और इखलास इस्तकामत के साथ करेंगे तो अल्लाह पाक उतना ही आपको उसका अजर देगा। किसी भी मकसद के लिए आप पढ़ते हैं दरूद तंजीना को, कोई भी आप पर कोई मुश्किल आ गई है, कोई भी आपका अगर ऐसा कोई काम है जिसके अंदर बेशुमार रुकावटें आ जाती हों, तो आप दरूद तंजीना को खामोशी के साथ बग़ैर किसी को बताए इसका ज़िक्र करना शुरू कर दिया करें। इसका ज़िक्र आपने लोगों के साथ नहीं करना कि मैंने ये अमल जो है वो शुरू किया है। आपने खामोशी के साथ अपनी उस मुश्किल को जहन में रखते हुए दरूद तंजीना को पढ़ना शुरू कर देना है और इंशाअल्लाह ताला दिनों में आपकी वो मुश्किल टल जाएगी। इसका एक प्रॉपर तरीक़ाकार होता है पढ़ने का, दरूद तंजीना का, वो भी इंशाअल्लाह ताला हम आखिर में आपके साथ बयान करेंगे। और जैसे मैंने पहले कहा कि ईमान, यकीन और अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल होना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको उसका अजर और फैज़ मिल सके। देखें, ये दरूद पाक, दरूद तंजीना बहुत अजीम दरूद पाक है। मुश्किलों को टाल देता है, मुसीबतें ख़त्म हो जाती हैं, ज़िंदगियां आसान हो जाती हैं इस दरूद पाक के सदके। और कोई भी ऐसा शख्स जिसे कोई ऐसी मुश्किल आई हुई हो, वो जितना भी गुनहगार होगा, अल्लाह पाक इस दरूद पाक के सदके उसकी मुश्किल आसान कर देगा और उसे खुशियाँ नसीब फरमाएगा। अगर आपने बहुत सारे वज़ाइफ़ कर लिए, बहुत सारे अमल करके देख लिए, लेकिन उनका असर नहीं हुआ, तो मैंने जैसे पहले कहा कि खामोशी के साथ दरूद तंजीना का ये अमल जो हम आपको बताएंगे उसको करना शुरू कर दीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपको किसी आमिल के पास, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इस दरूद पाक के सदके इंशाअल्लाह ताला आपकी मदद फरमाएगा और आपकी मुश्किल आसान कर देगा। और इस दरूद पाक के सदके आप पर इस कदर रहमत की बारिश होगी कि आप सोच भी नहीं सकते। यहाँ पर पहले हम थोड़े से दरूद पाक के, दरूद तंजीना के थोड़े से फ़ायदे आपके साथ बयान करेंगे कि इसे पढ़ने से आपको कौन कौन से फ़वाइद हासिल होते हैं। उन पर ज़रा गौर कीजिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपका ईमान ताज़ा होगा। देखें, किसी किस्म का कोई सहर, जादू या नज़र बद लगी हुई हो तो ये उसका बेहतरीन तोड़ है दरूद तंजीना। इसको पढ़ना शुरू कर दिया करें इस किस्म का कोई भी मसला अगर आपके साथ हो। दूसरा ये कि ये शयातीन के लिए एक बेहतरीन हथियार है दरूद तंजीना। उनका सफाया करने का ये अजीम अमल है। दुश्मनों से निजात हासिल करना हो, उन्हें कोई सबक सिखाना हो, तो इंशाअल्लाह ताला दरूद तंजीना जो है ये आपके काम आने वाला वजीफ़ा और अमल है। कारोबारी तरक्की चाहते हों, कोई आपकी जॉब का मसला हो, कोई शादी में कोई रुकावट हो या कारोबार में कोई बंदिश वग़ैरह हो, कोई बेचैनी हो, बेसकूनी हो, तो ये तीर बहदफ है ये अमल दरूद तंजीना। किसी भी मुश्किल, किसी भी हाजत के लिए आप इसे पढ़ सकते हैं और 100% यकीनी आपकी हाजत पूरी होगी। और दरूद तंजीना को पढ़ने वाला कभी भी इंसान नाकाम या नामुराद नहीं रहता। इस बात पे आपका ईमान ज़रूर होना चाहिए। अल्लाह पाक आपकी मुश्किल कुशाई फरमाता है इस दरूद पाक के सदके। और नामुमकिन कामों को भी अल्लाह की ज़ात मुमकिन बना देती है, क्योंकि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है।
یہ آپ کا جو ہے ایمان ہونا چاہیے۔ اب ہم درود پاک کا، درود تنجینہ کا وہ عمل آپ کو بتاتے ہیں کہ کس طرح سے آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ طریقہ یہ ہے کہ یہ عمل کسی بھی شب جمعہ سے شروع کریں، روزانہ درود تنجینہ 371 بار آپ کو پڑھنا ہے اور 21 دن یہ عمل کرنا ہے۔ آپ کو کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی مشکل ہے، مصیبت ہے، کوئی ایسا کام اٹکا ہوا ہے، کوئی رکاوٹ ہے، تو اس کے لیے آپ کو یہ درود تنجینہ اس طرح سے پڑھنا ہے۔ شب جمعہ سے شروع کریں، روزانہ آپ نے 371 بار اسے پڑھنا ہے۔ جب بھی آپ کو آسان لگے، کوئی بھی آپ وقت مقرر کر لیں اپنی سہولت کے مطابق، ٹھیک ہے جی۔ چونکہ یہ تھوڑا سا طویل درود پاک ہے تو تھوڑا ٹائم لگے گا، تو اس کے اکارڈنگ آپ اپنا ٹائم جو ہے وہ سیٹ کر لیجئے گا، اور 21 دن آپ نے یہ درود پاک پڑھنا ہے۔ تو آپ کی کوئی بھی ایسی مشکل ہوگی تو انشاءاللہ تعالی وہ ٹل جائے گی، آپ کی کوئی مراد ہوگی، کوئی حاجت ہوگی تو انشاءاللہ تعالی وہ پوری ہوگی، اور چند دن میں ہی آپ ایسا معجزہ دیکھیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ درود تنجینہ کا یہ ایک بہت خوبصورت عمل وظیفہ ہے، اور اللہ پاک آپ کو درود تنجینہ کے صدقے ہر قسم کی مشکل سے ایک تو محفوظ رکھے گا، اور آپ کی ہر قسم کی مصیبتیں آپ سے ٹل جایا کریں گی۔ تو جو طریقہ آپ کو بتایا ہے، کوئی بھی اگر ایسا کوئی مقصد آپ کے ذہن میں ہو جسے آپ پورا کرنا چاہتے ہو، تو اس مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے درود تنجینہ کا یہ عمل جو ہے وہ شروع کر دیں پڑھنا، اور 21 دن آپ نے پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی 21 دنوں کے اندر ہی آپ کی مشکل بھی ٹل جائے گی، اور آپ کی کوئی بھی حاجت ہے تو انشاءاللہ تعالی وہ بھی پوری ہو جائے گی۔ لیکن ان سب چیزوں کے لیے جیسے میں نے شروع میں کہا کہ استقامت ہونا بہت ضروری ہے، مستقل مزاجی ہونا بہت ضروری ہے، اور اللہ کی ذات پر توکل اور بھروسہ یہ بہت بڑی چیز ہے۔ جتنا آپ کا اللہ کی ذات پر بھروسہ ہوگا نا، اتنا ہی آپ کو فیض ملے گا، اور اتنا ہی جلدی آپ کا وہ کام ہوگا۔ یہ ہماری ایمان کا حصہ ہونا چاہیے یہ چیزیں، کہ جس قدر ہم اللہ کی ذات پر توکل اور بھروسہ کرتے ہیں، اللہ پاک اتنا ہی جلدی ہمیں نوازتا ہے، ہمیں عطا کرتا ہے۔ اور درود تنجینہ تو بہت تیز ترین عمل ہے، اپنی مشکلوں کو ٹالنے کے لیے درود تنجینہ کو ضرور پڑھا کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو اس درود پاک کے صدقے فیض ملے گا۔ اور میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ ہم نے دیکھا ہے اثر صلی علی کا، ایک تسبیح ہر دکھ کو بھلا دیتی ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔